बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुलाम हैदर खोखर उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज से तकरीबन 40 साल पहले नवाब शाह के गांव पुनल खान चांडियों में उस वक्त MRD की तहरीक के दौरान, मूवमेंट के दौरान जिस तरह एक गांव को मसमार किया गया था कानून नाफिज करने वाले इदारों ने, और उसमें बहुत से लोगों को शहीद किया गया था। वो कारकुन जमहूरियत के लिए अपनी जदोजहद कर रहे थे। तो एक मरतबा फिर जो है, अब तो क्योंकि मुल्क में जमहूरियत, आइनी इदारे बहाल हो चुके हैं, सिस्टम चल रहा है, तो वहाँ पर एक गांव है, वहाँ पे माड़ी गांव, एक गांव का नाम है माड़ी जलबानी। ये कच्चे का इलाका है जहाँ पे गांव को बकौल कानून नाफिज करने वाले इदारों के, जिसमें रेंजर्स भी है, पुलिस भी है और दीगर इदारे हैं, कि वहाँ पे कोई दहशतगर्द बमबार किस्म के उनको इतला पर जिस तरह वहाँ पे जाके ऑपरेशन किया है, और उसके नतीजे में 4 गांव के बेगुनाह लोगों को जो है कत्ल किया गया है, मारा गया है, जिसमें जो 3 भाई भी हैं, एक ही घर के 3 भाई उसमें शामिल हैं। और उसके बाद अब जब मैं आपसे ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ तो 24 घंटे से भी ज़्यादा अरसा गुजर चुका है, और अभी तक गांव वालों ने वो पूरा जो सेकंड नवाब शाह, जो अब शहीद बेनज़ीराबाद के नाम से मशहूर है, वो ये कौमी शाहरा जो है नेशनल हाईवे, वो पूरा बंद है। बल्कि सिंध के बहुत से इलाके, कराची हाईवे जो सुपर हाईवे कहलवाते हैं, इस तरह हैदराबाद है, बाकी जो है इंडस हाईवे, ये वहाँ पे लोगों ने धरने दिए हुए हैं कि उन बेगुनाह लोगों को कत्ल किया गया है। तो मैं आपको ये थोड़ा सा बताऊं कि तकरीबन 28-30 बरस पहले भी जब नवाज शरीफ पहली मरतबा हुकूमत में आए थे, तो उस वक्त जामशोरों के करीब 6-7 लोगों को टंडो बहावल का वाक़या था। वहाँ वो भी एक गांव था, वहाँ से भी लोगों को उठा के वो वहाँ पे सिंधु दरिया के वहाँ पे जाके, उस वक्त के आर्मी के फौज के मेजर थे अरशद, उसने एक डाकू दिखा के उनको मारा, कत्ल किया था। और उसके बाद जिस तरह उस गांव की उन जो 6-7 गांव के लोग जो शहीद हुए थे, उनकी जो एक खातून थी माई जेंदो, उसने जदोजहद की, और उसके नतीजे में फिर मेजर अरशद को फांसी आई थी। तो कहने का मकसद ये है कि सिंध में ये बहुत से वाक़े आए रोज़ हो रहे हैं। कभी डाकू के नाम पे गांव मुस्मार किए जाते हैं, लोगों को, मिस्कीन लोगों को डाकू, कभी कोई और दहशतगर्द दिखा के उनको कत्ल किया जाता है। अब सिंध के निगरान वज़ीर दाखिला ने ये फरमाया है कि ये बमबार था। तो सवाल यहाँ पैदा ये होता है कि अगर फ़र्ज़ करें, अगर एजेंसीज़ को जो है कानून नाफिज करने वाले इदारे हों, पुलिस हो, जिनको भी इत्तला हो कि वहाँ पे गांव में अगर कोई दहशतगर्द रह रहा था, पनाह ली हुई थी, छुपा हुआ था, तो एक तरीका होता है कि गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन ये नहीं हो कि पूरे गांव पर जाके जिस तरह हमला किया गया, और ये 4 बंदे फौत हो चुके हैं उनकी फायरिंग में, और उसके बाद बहुत से लोग जख्मी हुए, उसमें एक खातून भी है। तो अब तो उनको वजाहतें देने की क्या ज़रूरत है। आर्मी चीफ को इस सिलसिले में जनरल आसिम मुनीर को मुदाखलत करनी चाहिए, इसका नोटिस लेना चाहिए कि इससे सिंध के लोग भी वो इतने ही जो है ना मोहब्बे वतन है जो बाकी सूबों से हैं। अब तो क्योंकि आपको पता है कि सोशल मीडिया का ज़माना है, जब टंडो बहावल का मैंने वाक़या आपको बताया, तो उस वक्त यहाँ MRD की तहरीक का, जैसे आज उनकी बरसी भी है, और एक और वाक़या वहाँ पे इस तरह पेश आया है। तो लोग तो यहाँ तक भी एक सवाल उठाते हैं कि 9 मई का वाक़या, जिसको सिंध की आवाम ने भी कंडेम किया है कि ये नहीं, सही नहीं था, लेकिन कहते हैं वहाँ पर तो कोई गोली नहीं चलाई,
لاٹھی بھی نہیں چلی تھی، لیکن یہاں پر اگر ایک گاؤں میں دہشت گرد دکھا کے، بمبار دکھا کے، اور اس طرح گاؤں کے اس طرح مسکین لوگوں کو قتل کیا جائے، جس میں ایک ہی گھر کے کمانے والے 3 اس میں بھائی بھی شامل ہوں، اور ان کو اس طرح مارا جائے، تو اب ان کا پیچھے کون ہوگا؟ جو ان کو اس کے ظاہر ان کی ماں ہوگی، باپ ہوگا، ان کے بچے ہوں گے، اب ان کو سہارا کون دے گا؟ سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ تو میں جو آج بات کر رہا تھا کہ سندھ کے نگران وزیر اعلیٰ کیونکہ خود جج رہ چکے ہیں، ریٹائر جج بھی ہیں، اس وقت ایسے وہاں پہ منصب پہ بیٹھے ہیں، تو اس کو بھی اس واقعے کا نوٹس لینا چاہیے۔ ساتھ میں آرمی چیف کا میں نے پہلے ہی کہہ چکا ہوں، فوج کے سپہ سالار ہیں اور خود ایک حافظ قرآن ہے، اس کو تو فوراً اس چیز کو نوٹس لیتے ہوئے ان گاؤں کو، یا کسی کے ساتھ بھی اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے، کیونکہ اگر کوئی ایک شخص بھی کسی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو پورا ادارہ اور پورا اس کا جو ہے اس کا نیٹ ورک پورا کا پورا اس میں شامل ہو جاتا ہے، یا اس کو بدنام ہو جاتا ہے، لوگ تو انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ تو ناظرین، بس آج میں آپ کے ساتھ یہی بات ایک شیئر کرنی تھی، کیونکہ میں تو آج کسی اور ایشو پہ بات آپ سے کر لیتا، لیکن یہ جو واقعہ ہے میں نے اس لیے اس کو، کیونکہ ایک طرف جشن عید میلاد نبی ہے، ایک خوشی کا دن ہے، اور ایسے موقع پر یہ ایک گاؤں میں اتنا بڑا سانحہ ہو جائے، اور پھر لوگ اس وقت سفر کر رہے ہیں، اب پورا سندھ جو ہے اس پہ جو ہے سانحے میں جو ہے ایک ڈوبا ہوا ہے، راستے، روڈ، ہر چیز جو ہے ہائی ویز وہ علیحدہ بند ہے، لوگ پریشان ہیں جو سفر کرنے والے ہیں۔ تو بس لوگ تو یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس میں جو بھی لوگ ملوث ہیں ان کو قانون کے کٹڑے میں لے کے آنا چاہیے، اور گاؤں والوں کا جو ڈیمانڈ ہے اس کی پورا کرنا چاہیے، تحقیقات کرنا چاہیے، جوڈیشلی انکوائری کرانی چاہیے، اگر گاؤں سے بھی کوئی نکلتا ہے تو اس کو بھی معاف نہیں کرنا چاہیے۔ ساتھ میں جن لوگوں نے اتنا بڑا اقدام اٹھا کے اتنے لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کو قتل کیا ہے، تو ان کو بھی جو ہے نا انصاف کٹڑے میں لا کے ان کو سزا دلانی چاہیے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ چیف جسٹس فائز عیسیٰ کو بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ تو بس یہی آپ لوگوں سے میری بات شیئر کرنی تھی۔ اگر آپ کو، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آج اتنے بڑے سانحے پر کہ ویڈیو میری پسند آئے، لیکن کیونکہ ایک وہ روایت ہوتی ہے کہ آپ اگر اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور کمنٹس میں ضرور یاد کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔